हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल द डार्क रूम। आई होप आप सब ठीक होंगे। आज की अपनी कहानी शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, प्लीज़ पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मेरी वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करना लाजमी, क्योंकि मुझे आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे कि आपको आजकल मैं वीडियो रेगुलर अपलोड नहीं कर रही, कुछ दिन मैंने स्टे किया है क्योंकि हमारे घर में शादी की तैयारियां हो रही है, मेरी बहन की शादी है। उसी वजह से मैं अपनी स्टोरी थोड़ी 1-2 दिन स्टे करके डाल रही हूँ। पिछले दिनों में मैंने स्टोरी बिल्कुल भी नहीं डाली। सो प्लीज़ आप जिन लोगों ने मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी वो देखें, तो मुझे कमेंट करें आपको मेरी स्टोरी कैसी लगी हैं, और साथ में मुझे सब्सक्राइब करना लाजमी, ठीक है। सो चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। और जो बैकग्राउंड में आपको आवाज़ आ रही है प्लीज़ इग्नोर करना, क्योंकि आज हमारी बिल्ली जो है ना थोड़ी सी वो पागल हो गई है। सो प्लीज़ चलते हैं आज की अपनी स्टोरी की तरफ। कभी कभी हर बीमारी जिस्मानी नहीं होती, बल्कि किसी के हसद की वजह से सयाह ताकत भी हो सकती है। और इस रात जब वो लड़की मेरे सामने बैठी थी, मुझे पहली ही नज़र में अंदाज़ा हो गया था कि मामला आम नहीं है। मैं अपने घर में मामूल के मुताबिक सब काम ख़त्म करके लेटा ही था। रात काफ़ी गुजर चुकी थी और बाहर अजीब सी खामोशी फैली हुई थी। दरवाजे पर हल्की सी दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक परेशान हाल औरत खड़ी थी। चेहरा थकन से चूर था और आंखों में खौफ साफ नज़र आ रहा था। इन्होंने आहिस्ता से कहा, बेटा मेरा नाम हालदा है, मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी काम है। मैंने सर झुकाकर इनका इस्तकबाल किया और इन्हें अंदर आने को कहा। वो कमरे में दाखिल हुई और मेरे सामने आकर बैठ गई। इनके हाथ कांप रहे थे। मैंने महसूस किया कि वो कई दिनों से शदीद ज़हनी दबाव में है। कुछ लम्हे खामोशी रही, फिर उन्होंने आहिस्ता से कहा, मेरी बेटी बहुत बीमार है, डॉक्टरों को भी समझ नहीं आ रही इसे क्या हुआ है। मैंने इनसे तफसील पूछी। इन्होंने बताया कि इनकी बेटी चंद माह पहले तक बिल्कुल ठीक थी। वो कॉलेज में पढ़ती थी और हमेशा क्लास में टॉप करती थी। उस्ताज़ा भी इससे बहुत खुश रहते थे, लेकिन अचानक इसकी तबीयत ख़राब होना शुरू होगी। पहले इसे अजीब थकन रहने लगी, फिर भूख ख़त्म हो गई। चंद हफ्तों में इसका वज़न इतना कम हो गया कि जिस्म की हड्डियां नुमाया होने लगी। डॉक्टरों ने कई टेस्ट किए, लेकिन हर रिपोर्ट नॉर्मल आती थी। ये सुनकर मुझे मामला कुछ अब मुख्तलिफ लगा। मैंने हालदा बहन से कहा, आप कल अपनी बेटी को मेरे पास ले आएं। अगले दिन वो अपनी बेटी को ले आई। जब वो लड़की कमरे में दाखिल हुई तो मैंने पहली ही नज़र में महसूस कर लिया कि इसके गिर्द अजीब सी बारीक कैफियत है। इसकी आंखें अंदर को धंस चुकी थी, चेहरा जर्द था, जिस्म इतना कमज़ोर कि जैसे कई साल से बीमार हो। लेकिन अजीब बात यह थी कि इस बीमारी की कोई वाज़िया वजह नज़र नहीं आ रही थी। मैंने लड़की को अपने सामने बिठाया और दिल ही दिल में चंद आयात पढ़ना शुरू की। जैसे ही मैंने दम करना शुरू किया, लड़की के जिस्म में हल्की कपकपी शुरू हुई। इसकी सांसें तेज़ होने लगी और इसने अचानक आंखें बंद कर ली। ये मंजर देखकर हालदा बहन घबरा गई। मैंने इन्हें तसल्ली दी कि घबराए नहीं। ये अलामात अक्सर इन वक्त ज़ाहिर होती हैं जब किसी पर रूहानी असरात हो। मैंने मज़ीद तवज्जो के साथ अपना अमल किया। चंद लम्हों बाद हकीकत वाज़िया होगी। लड़की पर हसद के ज़रिए किया गया रूहानी अमल असर अंदाज हो चुका था। असल में इसे तवीज़ात पिलाए गए थे। ये तवीज़ात इसकी अपनी कॉलेज की एक सहेली ने हसद में आकर दिए थे, क्योंकि वो हर इम्तहान में सबसे आगे रहती थी। और बाज़ औक़ात हसद इंसान को ऐसी तारीखों में धकेल देता है जहाँ वो किसी को बर्बाद करने से भी नहीं हिचकिचाता। मैंने हालदा बहन को सारी बात बताई।
یہ سن کر ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ انہوں نے کہا ہمیں تو کبھی خیال بھی نہیں آیا تھا کہ کوئی ایسا بھی کر سکتا ہے۔ میں نے انہیں تسلی دی کہ اللہ کے حکم سے ہر عسر کا علاج ممکن ہے۔ میں نے لڑکی کے علاج کا آغاز کیا۔ سب سے پہلے میں نے اس پر دم کیا، پھر ایک خاص تعویذ تیار کیا جو اسے پہننے کے لیے دیا۔ ساتھ ہی ہدایت دی کہ ہر 3 دن بعد اسے میرے پاس لایا جائے اور میں اس پر دوبارہ دم کروں گا۔ پہلا ہفتہ بہت مشکل تھا۔ لڑکی کو شدید کمزوری محسوس ہوتی تھی، کبھی کبھی اسے عجیب خواب بھی آتے تھے، لیکن ہم نے علاج جاری رکھا۔ ہر 3 دن بعد وہ میرے پاس آتی، میں اس پر دم کرتا اور دعائیں پڑھتا۔ آہستہ آہستہ اس لڑکی کے چہرے پر زندگی کے آثار واپس آنے لگے۔ اس کی بھوک بھی تھوڑی بہتر ہونے لگی۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ اس دوران کئی عجیب واقعات بھی پیش آئے۔ کبھی دم کے دوران کمرے کا ماحول اچانک بھاری ہو جاتا، کبھی لڑکی کو اچانک سردی محسوس ہونے لگتی۔ یہ سب اس بات کی علامتیں تھیں کہ اثر کمزور ہو رہا ہے۔ دوسرے مہینے کے آغاز تک اس کی حالت کافی بہتر ہو گئی تھی۔ اس کا وزن بھی تھوڑا بڑھنے لگا تھا، چہرے کی زردی ختم ہونے لگی تھی۔ پھر ایک دن جب وہ علاج کے لیے آئی تو میں نے محسوس کیا کہ اس کے گرد وہ بھاری کیفیت تقریباً ختم ہو چکی تھی۔ میں نے آخری دم کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ چند دن بعد خالدہ بہن دوبارہ آئی۔ اس بار ان کے چہرے پر پریشانی نہیں بلکہ خوشی تھی۔ ان کی بیٹی بالکل صحت مند نظر آ رہی تھی۔ وہ پہلے کی طرح ہنستے ہوئے بات کر رہی تھی۔ یہ دیکھ کر میرے دل میں عجیب سکون پیدا ہوا۔ خالدہ بہن کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ انہوں نے کہا اللہ آپ کو جزا دے، آپ نے میری بیٹی کو نئی زندگی دی ہے۔ میں نے مسکرا کر جواب دیا شفا دینے والا صرف میرا اللہ ہے، ہم تو صرف وسیلہ ہوتے ہیں۔ اس واقعے نے مجھے ایک بار پھر یاد دلایا کہ دنیا میں حسد کتنی خطرناک چیز ہے۔ کبھی کبھی ایک چھوٹا سا حسد کسی کی زندگی کو تباہ کرنے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اللہ کی رحمت ہر تاریکی سے زیادہ طاقتور ہے، اور جب نیت خالص ہو تو روحانی علاج بھی معجزے دکھا دیتا ہے۔ آج بھی جب میں اس واقعے کو یاد کرتا ہوں تو دل میں ایک عجیب سی سنجیدگی پیدا ہو جاتی ہے، کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ حسد کس حد تک جا سکتا ہے، اور یہ بھی لکھا ہے کہ اللہ کی مدد کس طرح ایک زندگی کو دوبارہ روشن کر سکتی ہے۔ سو آئی ہوپ آپ کو میری آج کی سٹوری بہت اچھی لگی ہوگی۔ آج کی سٹوری آپ نے پوری کمپلیٹ سننی ہے اور مجھے کامنٹ میں بتانا ہے کہ آپ کو میری آج کی سٹوری کیسی لگی ہے۔ سو جانے سے پہلے میں ایک بار پھر بولوں گی، پلیز میری چینل کو سبسکرائب اور میری ویڈیو کو اپنے دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور انشاءاللہ میں ایسی زبردست ہارر سٹوری کے ساتھ اور کہانی کے ساتھ ایسی اچھی باتوں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔